बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ रफीक भुट्टा। आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर नज़र। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि भारतीय आर्मी चीफ जनरल मनोज मुकुंद निरावने जो हैं वो सऊदी अरब के दौरे पर हैं। इससे पहले वो यूएई गए हैं। यूएई से वो अभी सऊदी अरब पहुँच गए हैं, जहाँ पर वो रॉयल सऊदी फ़ोर्स के सदर दफ्तर, जॉइंट फोर्स कमांड हेडक्वार्टर और किंग अब्दुल अजीज़ वार कॉलेज और कौमी दफाई यूनिवर्सिटी में असातिज़ा और तलबा से ख़िताब भी करेंगे। और अब हम बात करते हैं कि ये यूएई के और सऊदी अरब के दौरे पर क्यों हैं और इसकी क्या अहमियत है। देखिए, ये जो दौरा है भारतीय आर्मी चीफ का, ये पहला दौरा है। इससे पहले कभी भी भारतीय आर्मी चीफ इस तरह दौरे पे नहीं गए किसी मुल्क के अंदर, और वो अपने हम मनसब जो हैं फ़ौजी इदारों के सरबराहान से इस तरह नहीं मिले जिस तरह ये अभी मिल रहे हैं। इसकी दो तीन वजूहात हैं। एक तो इस दौरे की अहमियत थोड़ी इस वजह से भी आलमी सतह पर डिस्कस हो रही है, ज़ेर बहस है ये मौजू कि पाकिस्तान के साथ सऊदी अरब के ताल्लुकात जो हैं वो खुशगवार नहीं हैं। ये इस वजह से असेस किया जाता है कि पिछले दिनों में जब कश्मीर जो भारत के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर है, उस पर भारत ने शब खून शुरू से मारता आ रहा है और जुल्म और सितम शुरू से करता आ रहा है। तो जब पिछली दफ़ा उसने एक इक़दाम उठाया 370A को ख़त्म करने का, तो वो एक लीगल तरीके से वो चाह रहा था कि हम इसको अपने तसल्लुत में ले जाएं। उस पर पाकिस्तान ने जो है वो कश्मीरियों को उस वक्त अकेला नहीं छोड़ा, और उस टाइम सऊदी अरब चूँकि OIC का सदर है, इसकी क़यादत में ये इत्तेहाद है, OIC का इस्लामी ममालिक की तंजीम है। पाकिस्तान ने उस प्लेटफॉर्म पे जो है वो कश्मीर का मामला रखा, तो सऊदी अरब और UAE दोनों कंट्रीज़ की जानिब से जो है वो उस तरह मुकदमे पे बात नहीं हुई, कश्मीर के इशू पे बात नहीं की गई। हमारा साथ उस तरह इन्होंने नहीं दिया दोनों ममालिक ने जिस तरह इनको देना चाहिए था। उसके बाद जो है वो हमारे वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी हैं, उन्होंने तनकीद की, जिसके बाद सऊदी अरब ने जो पाकिस्तान को रकम दी थी उसकी वापसी का मुतालबा किया, जिससे लेकर ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के साथ सऊदी अरब के तल्लुकात खुशगवार नहीं हैं, कशीदा हालात है। ऐसी बात नहीं है। जो मैं यहाँ पे ये वाज़ेह कर दूँ कि जो रकम सऊदी अरब ने वापस ली कोरोना की वजह से, चूँकि तेल का मेन कारोबार है सऊदी अरब का और UAE का, तो कोरोना की वजह से काफ़ी डिस्टर्ब है तेल का कारोबार भी, और सऊदी अरब और UAE की अपनी माशी हालत ज़रा कमज़ोर है काफ़ी, तो इस वजह से वो रकम उनको ज़रूरत थी, उन्होंने वापस ली पाकिस्तान से। तो जहाँ तक तल्लक है भारतीय जनरल मनोज जो आर्मी चीफ हैं भारतीय फ़ौज के, उनकी तरफ से उनके दौरे का, तो मैं ये यहाँ पे वाज़ेह कर दूँ कि इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, और ये एक दफ़ा के दौरा करने से भारतीय आर्मी चीफ के पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो गहरे तल्लुकात हैं, जो मजबूत तल्लुकात हैं, उन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, उन पर कोई असर नहीं पड़ेगा। हाँ, ये बात काबिल गौर है कि जहाँ पे वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को जाना चाहिए था और सऊदी अरब के वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करनी चाहिए थी, वहाँ पे जो है वो भारतीय आर्मी चीफ क्यों गए, भारतीय फ़ौज का सरबराह क्यों गया? ये क्वेश्चन है जो यहाँ पे राइज़ हो रहा है, उठ रहा है। और इस सवाल के जवाब में सिर्फ मैं इतना कहना चाहूँगा कि दोनों ममालिक UAE और सऊदी अरब भारत के अंदर क्योंकि भारी सरमायाकारी करने जा रहे हैं, और इससे पहले भी जो है 2016 में उन्होंने एक सरमायाकारी की। इंडिया की रियासत महाराष्ट्र में जो है वो पेट्रोकेमिकल प्लांट लगाया, जिसकी मालियत जो है 42 अरब डॉलर, 42 अरब डॉलर की मालियत का पेट्रोकेमिकल प्लांट जो है महाराष्ट्र में लगा चुका है सऊदी अरब और UAE। तो इसी तरह की सरमायाकारी और भी करने जा रहा है ये, चूँकि मैंने पहले बताया कि सऊदी अरब और UAE दोनों की माशी जो हालत है वो अब इतनी अच्छी नहीं रही। कोरोना आने के बाद ख़ुसूसन जो है वो उनकी माशी हालत बहुत कमज़ोर होती जा रही है, जिसको मुस्तहकम रखने के लिए जो है वो सरमायाकारी का सोच रहे हैं। और इंडिया क्योंकि एक बड़ा मुल्क है, उसकी बड़ी आबादी है, और इन्होंने जो पेट्रोकेमिकल प्लांट लगाया तवानाई का, वो भी इसी वजह से
لگایا وہاں پہ کہ انڈیا ایک بڑا صارف ہے توانائی کا اس والے سے، اور مزید سرمایہ کاری بھی کرنے جا رہے ہیں. لیکن یو اے ای اور سعودی عرب جو بڑی سرمایہ کاری کرنے جا رہے ہیں انڈیا میں، ان کو چند ایک تحفظات ہیں، خدشات ہیں، اور یہ بڑے سیریس قسم کے خدشات ہیں اور تحفظات ہیں، یہ معمولی نہیں ہیں. ان کو دور کرنے کے لیے جب انڈیا سے بات کی گئی تو انڈیا نے کہا کہ ہم پرائم منسٹر بھیجتے ہیں، اپنا وزیر اعظم نریندر مودی جو ہے وہ بھیجتے ہیں. لیکن چونکہ خدشات ہی وزیر اعظم نریندر مودی اور اس کی جماعت بی جے پی سے ہیں. کیونکہ پوری دنیا جانتی ہے بی جے پی ایک انتہا پسند جماعت ہے، اور مودی اس کا وزیر اعظم ہے، اور وہ انتہا پسندوں کو بھارت کے اندر نہ صرف سپورٹ کرتے ہیں بلکہ اداروں کے اندر تعینات کر رہے ہیں، اور انتشار پھیلانے کی جو ٹوٹل مہم ہے وہ سب کی سب بی جے پی کے پلیٹ فارم سے، بی جے پی کی سپورٹ سے، اور حکومتی مشینری میں جو الیکٹڈ نمائندے اور وزیر اعظم ہیں بی جے پی کے، ان کی سپورٹ سے وہ ہو رہی ہے. تو جب سعودی عرب کو یہ جواب ملا کہ ہمارے پی ایم آ کر ملیں گے آپ کے ولی عہد سے، تو پھر سعودی عرب اور یو اے ای کی انتظامیہ کی طرف سے یہ بات کی گئی کہ نریندر مودی اور ان کی جماعت سے تو ہمیں خطرہ ہے، ہماری سرمایہ کاری کا جو ہمیں خدشہ ہے وہ اسی جماعت سے ہے. جس کے بعد انڈیا نے یہ طے کیا کہ ہمارے فوج کے سربراہ جنرل منوج جو ہیں وہ جائیں گے، اور فوجی سربراہان ہیں جو یو اے ای اور سعودی عرب کے، ان سے وہ ملاقات کریں گے، اور وہ ملاقات یو اے ای میں ہو چکی ہیں اور سعودی عرب میں وہ جاری ہیں. اور وہ اس بات کی ضمانت دینے کے لیے وہاں پہ موجود ہے کہ جو سرمایہ کاری سعودی عرب اور یو اے ای کی انڈیا میں کی جائے گی اس میں انتہا پسندی اور شر پسندی جو ہے اس سے محفوظ رکھا جائے گا، مکمل سیکیور کیا جائے گا سرمایہ کاری کو، املاک کو، سٹاف کو، یا وہ سرمایہ کاری سے جو بھی وہاں پہ پروجیکٹ شروع کیے جاتے ہیں ان کو کوئی نقصان نہیں ہوگا، اور دہشت گردی سے سیکیور رکھا جائے گا. اور جو ہندو انتہا پسند کسی بھی چیز کو جواز بنا کے جو ایک انتشار پھیلاتے ہیں اور امن خراب کرتے ہیں اور بلوا کرتے ہیں اور مسلمانوں کو جلاتے ہیں، اور جیسا کشمیر میں وہ ظلم ڈال رہے ہیں، اور جیسا انڈیا کے اندر آپ نے دیکھا کہ باقی ریاستوں میں گجرات میں کیا ہوا تھا، جس طرح مسلمانوں کے گھر جلائے گئے تھے، بیوی بچوں سمیت خاندانوں کو جلایا گیا تھا، اس چیز سے کے پیش نظر، اس چیز کے پیش نظر جو خدشات ہیں سعودی عرب کو اور یو اے ای کو، ان کے پیش نظر جو ہے وہ انہوں نے ضمانت مانگی ہے، اور نریندر مودی کی ضمانت کو انہوں نے مسترد کر دیا ہے، اور بی جے پی کے کسی بندے کی وہ ضمانت ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. لہٰذا اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، اس چیز کو چھپانے کے لیے دنیا سے، اور دونوں ممالک کو ضمانت دینے کے لیے انہوں نے بھارتی آرمی چیف کو بھیجا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یو اے ای اور سعودی عرب اس ضمانت کو قبول کرتے ہیں اور اگلا اقدام کیا اٹھاتے ہیں. مجھے دیجیے اجازت. رفیع شہزاد بھٹہ. السلام علیکم. پاکستان.